बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हकीकत टीवी साइंस एंड हेल्थ में खुश आमदीद। आज का टॉपिक इतना ज़बरदस्त है कि दुबई के अंदर एक पाकिस्तानी ने पाकिस्तान का नाम रोशन किया, लेकिन उस शख्स ने कुरान मजीद के अहकामात और अहादीस के अहकामात पर जो अमल किया है, इसका साइंस से इतना गहरा ताल्लुक है, इतना गहरा ताल्लुक। आपको वो लेसन आज सीखने को मिलेगा कि अगर आप इसको फॉलो करें तो आपकी भी किस्मत बदल सकती है। वो कैसे बदल सकती है, साइंस और मजहब इस बारे में क्या कहते हैं। उस बंदे की तकदीर तो बदल रही है, लेकिन दुबई के क्राउन प्रिंस ने उसको कॉल की। वो किसी और मुल्क में थे और कहा कि तुमने जो काम किया है हम इतना खुश हैं कि पहली मर्तबा आपको एक्ट ऑफ गिविंग और काइंडनेस, यानी जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बताया था, इस बंदे ने एग्जैक्टली उस पर अमल किया है। और आज साइंस के थ्रू हम आपको बताएंगे कि असल में इसका फायदा आपको होता कैसे। आपकी स्क्रीन पे ये जो जनाब आ रहे हैं, इनका नाम है अब्दुल गफूर। दुबई के अंदर एक ऐप काम करती है जो पूरे यूएई में चलती है। इसका नाम है तलाबत। ये बेसिकली एक ऐप है जहां से आप अपना फूड ऑर्डर करते हैं। बहुत सारे पाकिस्तानी वहां पर काम करते हैं दुबई के अंदर, और इंटरेस्टिंगली वो तकरीबन 4000 दिरहम के करीब तक वो कमा भी लेते हैं। और वो डिलीवर करने के लिए जाते हैं, बिल्कुल जिस तरह फूड पांडा ऐप है इसी तरह ये ऐप काम करती है। और इसमें जो अक्सरियत होती है वो ज़्यादातर पाकिस्तानियों की होती है। यानी इस सूरत हाल के अंदर आपको जब भी कभी दुबई आना जाना हो, आप इस ऐप को डाउनलोड करते हैं, आप यहाँ से ऑर्डर प्लेस करते हैं। थोड़ा सा एक्सपेंसिव आपको पड़ता है, लेकिन इन टाइम आपको चीज़ें मिल जाती हैं। अब इस शख्स ने काम क्या किया कि ये बेसिकली एक जगह पर ऑर्डर डिलीवर करने के लिए जा रहा था। वहाँ से कोई आगे ट्रक गुजरा है और जो बिल्डिंग ब्लॉक्स होते हैं वो सड़क पर गिर गए हैं। आप जानते हैं कि दुबई की ट्रैफिक कुछ इस तरह से है कि वो इतनी तेजी से आती है। इस शख्स ने 53 सेकंड के अंदर पूरी दुनिया को हिला कर रख दिया। इसने अपनी बाइक साइड पर पार्क की और वहां से गया और उन 2 बिल्डिंग ब्लॉक्स को उठाया इसलिए क्योंकि वहां से कुछ गाड़ियां जब आई, उनको नहीं पता था, वो पीछे से स्पीड से आ रही होती, एक गाड़ी की टक्कर हुई और वो तबाह होते रहे। यानी ऐसी सूरत हाल पैदा हो सकती थी कि वहां पर किसी की मौत हो सकती थी, कुछ हो सकती थी। उस बंदे ने वहां से बिल्डिंग ब्लॉक्स उठाकर उसने साइड पर रखे और वापस आकर अपनी बाइक को चलाई और उसके बाद चला गया। अब वहां पर एक शख्स गाड़ी में था, उसने इसकी वीडियो बनाई। अब ये वीडियो पूरी दुनिया के अंदर फेमस हो गई। अब सारे ट्विटर पर जाकर उनके क्राउन प्रिंस शेख हम्माद को टैग करते रहे और कहा कि आप इसको कुछ करें, इसको रिवॉर्ड दें, ये करें वो करें। उस बंदे को नहीं पता अभी तक, जब पूरी दुनिया के अंदर वो फेमस होना शुरू हो गया है, किसी ने वीडियो बनाई, उसने सिर्फ और सिर्फ इस नियत से, ये समझने वाली चीज है, उसने इस नियत से ये काम किया है कि कोई बंदा यहां से मर सकता है। और इस सूरत हाल के अंदर अगर वो मर जाता है, तबाही हो जाती है, तो आप अंदाजा कीजिए कि उसके बाद क्या सूरत हाल पेश आ सकती है। हदीस शरीफ में आता है कि अगर आप राह से पत्थर भी हटा दें तो ये नेकी है, ये सदका है। और अगर एक भाई दूसरे भाई की मदद करता है तो अल्लाह उसकी मदद करता है। इसने ये नहीं देखा कि कोई मुस्लिम हो, कोई एथियस हो, खुदा को ना मानने वाला, कोई मुसलमान हो, हिंदू हो, किसी मजहब से ताल्लुक रखता, उसने ये परवाह नहीं की। उसने कहा कि कोई इंसान मर सकता है और उसको पता भी नहीं है कोई वीडियो बना रहा है। अब वो यहाँ पर रखता है, वीडियो वायरल होती है। क्राउन प्रिंस जो आउट ऑफ कंट्री थे, उन्होंने इसको कॉल की और इसका शुक्रिया अदा किया। और शुक्रिया अदा करके वो कहते हैं कि मैं जैसे ही आता हूँ मैं आपसे मुलाकात करता हूँ। अब पूरी दुनिया के अंदर खलीज टाइम्स के ऊपर ये खबर आ रही है और पूरी दुनिया कह रही है कि क्या बात है, क्या कमाल काम किया। इन लोगों ने काम ये किया कि सबसे पहले तो दुबई के अंदर ये जो चीज़ है इसको प्रमोट किया और बताया कि हम देखिए गैर मुल्कियों का कितना एहतराम करते हैं, कि दुबई के क्राउन प्रिंस ने खुद इनको कॉल की और इनको अप्रिशिएट किया। अब ये कमाल काम है और ये बड़ी जबरदस्त बात है। लेकिन यहाँ पर लोग जो सबसे ज्यादा अहम तरीन सवाल ये पूछते हैं कि भाई हम अक्सर औकात लोगों के साथ अच्छा करते हैं, फलाना करते हैं, तो हमारे साथ हमें क्यों अजर नहीं मिलता। असल में ये साइंसी पॉइंट ऑफ व्यू से नुक्ता समझने वाला है। इस बंदे ने काम ये किया, उसकी जो डेडिकेशन थी, जो अमाल का दारोमदार नीयतों पर होता है, जो आज हमें साइंस भी कहती है कि आपके दिमाग से जो रेस पास होती हैं वो पूरी दुनिया में स्प्रेड होती है। यानी उस बंदे ने जब ये सोचा कि ठीक है मैंने काइंडनेस दिखानी है, लेकिन उसने ये कतई नहीं सोचा कि इससे मुझे क्या फायदा होता है। ये असल में वो चीज है जैसे आपको रिवॉर्ड मिलता है। अभी इसको कहते हैं एक्ट ऑफ काइंडनेस। यानी उस बंदे ने काम ये किया कि कोई भी शख्स हो, इंसानी, वो इसे ठोकर खाएगा, वो मर सकता है,
اور قرآن مجید کا جو فرمان ہے کہ جس نے ایک انسان کی جان بچائی اس نے پوری انسانیت کی جان بچائی. اب جب آپ نے کام یہ کیا کہ آپ نے ایک بندے کی جان بچانے کی یا 2-4 لوگوں کی جان بچانے کی کوشش کی, وہ آگے چلا گیا. اب وہ ڈیڈیکیشن جو تھی اصل میں وہ اتنی زبردستی کہ اس کو فوری طور پر ریوارڈ مل گیا. یعنی قدرت نے آپ کا انتظام اس طرح کیا ہوتا ہے. بہت سارے لوگ گلا کرتے ہیں جی ہم لوگوں کے ساتھ اچھا کرتے ہیں ہمارے ساتھ برا ہو جاتا ہے. آپ اگر کسی کے ساتھ اچھا کرتے ہیں, آپ کی جو ڈیڈیکیشن ہوتی ہے کہ نہیں میں نے خالصتاً کسی کی مدد کرنی ہے, میں اس لیے نہیں کریں کہ کوئی کیمرہ مجھے واچ کرے فلانا کرے. اس بندے نے کام کیا اور وہ چلا گیا, اس کو تو پتہ بھی نہیں تھا یہ پاکستانی ہے, یہ یہاں سے گئے ہیں. اب ہوتا کیا ہے کہ پھر اس کے بعد چیزیں ایکٹیویٹ ہونا شروع ہو جاتی جو یونیورس کی ہیں. وہ آپ کو ریوارڈ دینے کے لیے سم ٹائم آپ کی انٹینسٹی اتنی زیادہ ہوتی ہے کہ آپ کو اسی وقت ریوارڈ ملتا ہے. آپ نے کبھی دیکھا ہوگا کچھ لوگ کسی کا برا کرتے ہیں تو وہ اتنی زیادہ بری انٹینسٹی کے ساتھ کرتے ہیں کہ اسی وقت ان کو اس کا بدلہ ملتا ہے, یعنی ان کا کوئی نقصان ہو جاتا ہے. اور کبھی کبھار ہوتا ہے وہ کسی کے ساتھ ظلم کرتے ہیں تو کچھ وقت کے ساتھ جا کر ان کے معاملات خراب ہوتے ہیں. اب یہ کام جو اس بندے نے کیا یہ ایگزیکٹلی سائنس کی اس کیٹیگری کے اندر ہی فال کرتا ہے کہ ایکٹ آف گیونگ. جب آپ اچھا کرتے ہیں تو آپ کے لیے جو ٹربلز ہوتی ہیں وہ ختم ہوتی ہیں. اب یہاں پر اس کو ایک سرٹیفکیٹ دیا جائے گا جو دبئی گورنمنٹ کی جانب سے ہے. اس کے بعد اس کو کمپنی کے اندر ایک بڑے لیول پر اپریسیشن ملتا ہے. فائنینشلی وہ ظاہر سی بات ہے اس کو پیسہ دیں گے, اس کو سپورٹ کریں گے, اور اصل میں آپ سمجھ رہے کہ ایمبیسڈر ٹائپ اس کی حیثیت اس بندے کی ہو گئی ہے. یعنی اب اس کے پروگرامز ہوں گے, جب وہ شیخ ان کو بلائیں گے, جب وہ دبئی پہنچیں گے, اس کے بعد آپ کو پیسہ بھی ملتا ہے, آپ کی چیزیں بھی بہتر ہوتی ہے, فائنینشلی بھی سٹرونگ ہو اور آپ کی ایک ورتھ ہو جاتی ہے. اس کے بعد آپ یہ دیکھیں کہ یہ بندہ اگر دبئی میں کسی بھی جگہ پر یا ایون کہ انٹرنیشنل سطح پر جا کر جاتا ہے, پیسہ لے کر جاتا ہے یا کوئی کام کرنے کے لیے جاتا ہے تو وہاں پر وہ جا کر اپنی سرٹیفکیٹ دیتا ہے تو اس کو فوری طور پر ایک اچھی جاب اور چیزیں مل جاتی ہیں. اب یہ سمپل طریقہ کیا ہوتا ہے جس کو آپ نے سمجھنا ہے. جب آپ نیکی کر رہے ہوتے ہیں تو آپ کی نیت صرف یہ ہونی چاہیے کہ یار میں اگلے بندے کا بھلا کر رہا ہوں اور اس میں مجھے ریوارڈ نہیں چاہیے انسانوں سے, میں نے اپنے اللہ سے ریوارڈ لینا ہے. اب آپ اس ریوارڈ کو چاہے فائنینشلی سمجھ رہے اور یہ مت کہ مجھے ابھی چاہیے, آپ بس چھوڑ دیں اور اس کے بعد آپ اللہ کے اوپر آسرے پر جب چھوڑتے ہیں تو پھر آپ کے لیے آٹومیٹکلی دنیا کے جو احکامات ہیں اللہ پاک فرشتوں کو حکم دیتا ہے, کسی کے دل میں ڈال دیتا ہے. اب اس بندے کے کم از کم دل میں ڈالا تھا کہ اس کی ویڈیو بنا لے, کسی کو نہیں پتا تھا اسے فیمس ہونا ہے. اگر نہ کوئی ویڈیو بناتا تو پھر تو سم ٹائم آپ کی جو ڈیڈیکیشن ہوتی ہے وہ اتنی زیادہ ہوتی ہے کہ آپ کو اٹھا دیا جاتا ہے. اور اسی لیے آج احادیث کے مطابق سائنس جب بھی ڈاکٹرز آپ کے پوری طرح ٹریٹمنٹ کرتے ہیں انٹرنیشنل سطح پر, پاکستان میں تو یہ ٹرینڈ نہیں ہے, تو وہ آپ کو ہمیشہ کہتے ہیں کہ آپ نے پازیٹیو سوچنا ہے اور آپ کوشش کریں جب آپ کا ٹریٹمنٹ کرتے ہیں آپ کو موٹیویٹ کرتے ہیں تھرو کوٹس اور چیزوں کے کہ آپ نے کم از کم کسی کا بھلا کرنا ہے تاکہ آپ کی بیماری جلدی ٹھیک ہو. آپ غور کیجئے عمران خان پر جب ٹربلز آتی ہیں وہ کیوں ہر دفعہ ان ٹربلز کو پار کر جاتے ہیں. آپ دیکھیے وہ شوکت خانم میں کتنے مریض ہوں گے, خاندان ہوں گے جو ان کو دعائیں دیتے ہیں جی فلانا کام آپ نے کیا, یا ایون کہ آپ دیکھ لیں اسی طرح پاکستان میں جو دوسرے فلائی ادارے ہیں بہت سارے لوگ کام کرتے ہیں, ان کی لائف کی ٹربلز ختم ہوتی ہیں. تو آپ کو اگر یہ چیزیں اچیو کرنی ہے تو ہمیشہ یاد رکھیے گا ایکٹ آف کائنڈنس آپ نے جب کرنا ہے تو یہ ہو کہ میں نے کسی کی مدد کرنی ہے, اس سے بدلہ نہیں لینا, بدلہ میں نے اللہ سے لینا ہے. جب آپ یہ نیت کر کے کام کریں گے تو آپ دیکھیے آپ کے لیے دروازے کیسے کھلتے ہیں. حقیقت ٹی وی سائنس اینڈ ہیلتھ کی اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ ضرور کیجئے, اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں اور اس ویڈیو کو ہر جگہ شیئر کرتے ہوئے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں.